दाढ़ी रख लो, अल्लाह का हुक्म मान लो, सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म खुदाई का हुक्म समझो, नबी के हुक्म में अल्लाह के हुक्म में फर्क मत करो, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं मा आताकुमुर रसूल, तुम मेरा नबी जो तुम्हें हुक्म दे फखुज़ू उसको तराकू को रख लो, वमा नहाकुम अन फंतहू, जिस बात से नबी मना कर दें उससे रुक जाओ। तो अल्लाह ने जब कुरान में नबी का मुकाम बयान कर दिया कि नबी के फरमान को मान लो और नाफरमानी जिस बात को मना करें रुक जाओ, तो गया नबी का हुक्म मानना खुदा का हुक्म मानना हुआ। नबी जिस बात से मना फरमाए अल्लाह ताला की वो हुक्म समझा जाए। लिहाजा नबी ने दो काम के लिए खास तौर से हिदायत फरमाई। बुखारी की हदीस में दोनों हदीस हैं, तीन बात। नंबर एक की मोछों को कटाओ, मोछों को कटाओ, और कितना कटाओ, बराबर कर दो, क्योंकि हदीस में लफ्ज जो है इन हक़ शवारिब, नहे का इन हक़ों के माने मुबालगा करो, मुबालगा खूब। तो मुबालगा जब ही होता है जब लब बराबर हो जाए। देख लो बहश्त ज़रूरत के 11वें हिस्से में मसला लिखा हुआ है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नकल जो लोग करते हैं, उनकी मूछें बड़ी नहीं थी, उनके सुबालतैन, सुबाला कहते हैं यहां से जो आगे बढ़ती है, यानी यहां से यहां तक, उसको बड़े बड़े थे, उसको गुस्से में बटते थे, आंखें सुर्ख हो जाती थी। यफ्तलो कान यफ्तलो है सुबालतई है वह मर्रत आयना हो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तब्दत गज़बहू है। रवायत में अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती लिखते हैं कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जब गुस्सा चढ़ता था तो आंखें सुर्ख हो जाती थी, सुबालतैन को ऐंठते रहते थे, उस वक्त कोई ताब नहीं ला सकता। हज़रत थानवी फरमाते हैं सहाबा की एक जमात पीछे चल रही थी, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ऐसे देखा, बस सब बिल्कुल घुटने के बल गिर गए, घुटने के बल गिर गए, ताब नहीं थी। अल्लाह ने बड़ी हैबत दी थी, रोक दिया, लेकिन नफ्स को इतना मिटाया था कि अपने नफ्स को बड़ा नहीं समझते थे। एक दफे बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु के से फरमाया ऐ बिलाल तू काला है, उसके बाद लेट गए, फरमाया मैंने क्यों ऐसा लफ्ज कहा, ऐ बिलाल है या सैयदी बिलाल। उसी दिन से सैयद का लफ्ज नहीं हटाया, हमेशा कहते थे ऐ मेरे सरदार बिलाल मेरे जिस्म पर पैर रख दो, मेरे जिस्म पर पैर रख कर चलो, ताकि उमर का ये जुमला माफ हो जाए क़यामत के दिन कि हमने तुम्हें काला क्यों कहा। काले गोरे का रंग तो अल्लाह हम नबी ने फर्क खत्म कर दिया था। ये हिंदुस्तानी पंजाबी सदर सिंधी ये इलाकायत को हुजूर ने खत्म कर दिया था। कलमे की बुनियाद पर मोहब्बत करो। जबान और रंग कोई चीज नहीं है, जबान और रंग वाले जहन्नम में जाएंगे और कलमा को चाहे काला हो जन्नत में जाएगा। कलमे की बुनियाद पर मोहब्बत करो। तो मोशों को इतना करो कि जैसे आप अल्लाह वालों को देखते हो। देखो मुफ्ती रशीद अहमद साहब को देखो, मुफ्ती अली हसन साहब को देखो, और लोगों को देखो, थोड़ी थोड़ी जिनकी इस किनारे से आगे बढ़ना तो मकरूह तहरीमी है, इस किनारे से आगे बढ़ना मकरूह तहरीमी है। लेकिन अगर कोई थोड़ी थोड़ी हो जाए उसकी गुंजाइश है, मगर सबसे अफजल यही है कि बिल्कुल बराबर कर दो कि दूर से नजर ही ना आए, दूर से मालूम हो कि मुंडी हुई है, मगर अस्तुरा न लगाए। अस्तुरे से बिदत का भी खतरा है। हाँ, बाजू ने सुन्नत कहा, बाजू ने बिदत, इख्तिलाफ की वजह से एहतियात करो। दूसरा हुक्म यह है कि आपने इसी के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बनी इसराइल वालों के फरमाया बनी इसराइल के लोगों ने बड़ी बड़ी मोछें रखनी शुरू कर दी, लिहाजा उनकी बीवियां ज़िना में मुब्तला हुई। बड़ी बड़ी मोछों से नफरत पैदा होती, शक्ल डरावनी भेड़िया जैसी लगती है। उसका नतीजा ये हुआ कि औरतों को नफरत हुई। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बनी इसराइल की तरह तुम लोग आए मेरी उम्मत के लोगों मोछें बड़ी न रखो, क्योंकि इससे फिर नफरत होगी, औरतें ज़िना में मुब्तला हो जाएंगी, जैसा कि बनी इसराइल वाले। और आपने दुनिया में भी बड़ी मोछ वाले को देखकर मुंह फेर लिया, नहीं देखा उसको, इतनी तरह नफरत जाहिर फरमाई आपने कि आपने चेहरे मुबारक को फेर लिया। तो आज जिनकी मोछें बड़ी होंगी क़यामत के दिन भी तो ऐसी मरेगा, जिस हालत में मरेगा वैसे ही क़यामत के दिन उठाया जाएगा। ये समझ लो खुद, ये नहीं कि आप मरे तो नाफरमानी में और वहां वली अल्लाह बनकर उठेंगे। जिस हालत में मौत आएगी उसी हालत में उठाया जाएगा। जल्दी तौबा कर लो, ताकि सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन हमारी शक्ल को देखकर नफरत न फरमाएं। जामे कौसर के उम्मीदवारों, नबी की शफाअत से आस लगाने वालों, चेहरा सही कर लो, ताकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर तकलीफ न हो। हम कहते हैं सब गुनाह एक तरफ, सारा मसला एक तरफ कर लो, कुछ न सोचो, इतनी ही सोचो कि अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको इस हालत में देख लें तो आपका जी खुश होगा या आपको तकलीफ होगी। हम खुश हो, अब हम आशिकाना ताजियाना लगाना चाहते हैं कि भाई ये तो आशिकाना है ना, अब तो कोई रिसर्च नहीं। ये सोचो कि अगर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि इसी हालत में मुझे मौत आ गई, न जाने बुला ले पिया किस घड़ी, तू रह जाए तकती खड़ी की खड़ी, न जाने अल्लाह किस वक्त बुला ले,
پھر تم اتنی جلدی داڑھی بڑھا سکو گے؟ موت تو آج کل اچانک ویزے آ رہے ہیں، ہارٹ کی بیماریاں لوگوں کو ہو رہی ہیں، لہذا ہر وقت اپنے کو بنا سنوار کے رکھو، پتہ نہیں کب بلا لے، نہ جانے بلا لے پیا کس گھڑی، تو رہ جائے تکتی کھڑی کی کھڑی۔ لہذا دوستو یہ مت دیکھو کہ بیوی ہم کو ناراض ہو جائے گی، یہ مت دیکھو کہ معاشرہ ہم کو برا کہے گا۔ میں یقین سے کہتا ہوں معاشرہ آپ سے دعائیں لے گا انشاءاللہ، چند دن ہنستا ہے، الیکشن میں چند دن گالیاں ملتی ہیں، پھر جو پارٹی جیت جاتی ہے اسی سے وہ لوگ ڈرتے ہیں گالی دینے والے، کیونکہ وہ تو آگے حکومت میں، اب تو ڈنڈا لگ جائے گا، پولیس گرفتار کر لے گی۔ تو ابھی شروع میں شیطان الیکشن کرا دیتا ہے، بیوی کو ہوشکار دیتا ہے، دفتر والوں کو کہہ دیتا ہے، مریضوں کو کہہ دیتا ہے ڈاکٹر صاحب آپ اچھے نہیں لگ رہے ہیں۔ لیکن اگر آپ جمے رہے ہیں اور آپ ان کے ہنسنے سے نہ ڈرے تو پھر یہی ہنسنے والے آپ سے دعائیں کی درخواست کریں۔ تو داڑھی کو رکھ لو اللہ کے لیے، نبی کا دل خوش کرنے کی نیت سے رکھ لو۔ ارے رسول اللہ کو خوش کرنا معمولی عبادت نہیں، میں تو یہ کہتا ہوں جس شخص نے نبی کا دل خوش کرنے کے لیے رکھ لیا شاید یہی عمل اس کی نجات کا قیامت کے دن مغفرت کا ذریعہ بن جائے گا۔ کچھ عمل نہ ہو وہ قیامت کے دن یہی کہہ دے کہ اللہ میرے پاس کچھ نہیں لایا ہوں، تیرے نبی کا جی خوش کرنا، کیونکہ نبی تیرا پیارا محبوب ہے، محبوب کا جی خوش کیا، ہم نے داڑھی صرف اسی لیے رکھی ہے۔ ہم جانتے تھے کہ ہماری بیوی بھی لڑے گی، دفتر والے بھی لڑیں گے، سارا معاشرہ ہنسے گا، لیکن ہم نے آپ کے نبی کا جی خوش کرنے کے لیے رکھا۔ انشاءاللہ تعالیٰ روزہ مبارک پر بھی جب جاؤ مدینہ طیبہ وہاں بھی یہی کہہ دو یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم میں نے داڑھی آپ کا جی خوش کرنے کے لیے رکھا، بس کام بن گیا۔ کتنی رکھیں یہ بھی مسئلہ ہے۔ دیکھو بھائی مسئلہ بتا دیتا ہوں، چاہے ابھی رکھنے کی ہمت نہ ہو، علم آ جائے، ایک مٹھی داڑھی کا رکھنا واجب ہے۔ کتنا واجب ہے؟ جتنا عید کی نماز واجب ہے، جتنی قربانی واجب ہے، جتنی وطر کی نماز واجب ہے۔ کیوں صاحب اگر عید کی کوئی نماز چھوڑ دینا پڑے آپ اس سے کیا سمجھتے ہیں؟ کتنا معاشرہ ہم سے ناراض ہوتا ہے، لیکن چونکہ یہ چل پڑا رواج، پہلے زمانے میں 100% لوگ داڑھی رکھتے تھے اور اب جو ہے رواج بڑھ گیا۔ اب تو ایسا ہے کہ ناک کٹانے کی عادت پڑ گئی۔ ایک بستی میں 40 نک کٹے بیٹھے ہوئے تھے، اس گاؤں میں صرف سب نک کٹے ہی تھے۔ دوسری بستی سے ناک والا گیا جس کے ناک تھی، اس گاؤں میں ناک کٹانے کی رواج نہیں تھا۔ وہ رشتے داری میں گیا تو دیکھا سب نک کٹے تالی بجا رہے ہیں کہ ہاں نکو صاحب آ گئے، نکو صاحب۔ وہ تو کہا رہے بھائی ناک کٹانا اچھا ہے یا ناک رکھنا؟ ان کا نہیں صاحب ہمارے یہاں تو یہی فیشن میں داخل ہے، اگر آپ کو یہاں رہنا ہے تو ناک کٹائیے ورنہ تشریف لے جائیے، ورنہ نکو صاحب کا نعرہ سننا پڑے گا۔ اس نے کہا ہم نکو کا نعرہ سن لیں گے مگر ہم نکٹوں میں نہ جینا پسند کرتے ہیں نہ نکٹوں میں رہنا پسند کرتے ہیں، ہماری بستی میں اس کا رواج نہیں، ہمیں وہیں مرنا جینا ہے، لہذا ہم بہت جلدی بھاگ جائیں گے، یہاں رہیں گے نہیں۔ تو برائی جب پھیل جاتی ہے تو اچھی چیز کو لوگ برا سمجھنے لگتے ہیں۔ دیکھو کوئی سکھ کسی سکھ کی داڑھی کو برا نہیں کہتا، بلکہ دوسرے لوگ بھی اس کو برا نہیں کہتے۔ کسی مسلمان کو بھی ہمت نہیں کسی سکھ سے کہے کہ سردار تمہارا داڑھی بری لگتی ہے ہمت کسی کو؟ وہ کہتا ہے واہ میرے گرو نانک کا کلچر، ہمارے پیشوا کی تعلیم ہے، آج ہم نے اپنے پیشوا کی کیا قدر کی، ہم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا قدر کی۔ سکھوں نے تو آج گرو نانک کی شکل بنائی ہوئی، پوری ریل میں گارڈ سکھ ہے۔ الہ آباد کی سڑکوں پر 1 لاکھ کا مجمع جا رہا تھا، ایک سکھ بھی تھا، وہ نہیں ڈرا کہ 1 لاکھ آدمی ہمیں کیا کہیں گے۔ صدر ذیل سنگھ بھی تو ہے، کسی نے نہیں سوچا میں اب صدر بن گیا ہوں تو داڑھی منڈا دی، کیونکہ غیر ملکی وفود آئیں گے، سفرا آئیں گے، بادشاہ آئیں گے۔ اللہ اکبر دوستو ہمیں عبرت کی چیز ہے، میں نہیں کہتا، میں سکھوں کی تعریف نہیں کر رہا ہوں، ہے مردود، وہ داڑھی رکھنے کے بعد بھی مردود ہیں، وہ جائیں گے جہنم میں کیونکہ کلمہ نہیں ہے ان کے پاس، لیکن سبق تو لینا چاہیے۔ لہذا ایک مٹھی داڑھی واجب ہے ادھر سے بھی، اور دیکھو ادھر سے بھی واجب ہے، یہ دیکھو، اور ادھر سے بھی واجب ہے، تینوں طرف داڑھی رکھنا واجب ہے۔ جس کو دلیل چاہیے مجھ سے لے لو۔ دیوبند کے صدر مفتی صاحب سے میرے شیخ نے استفتاء کیا تھا، مولانا ابراہیم صاحب، وہاں سے فتویٰ لگا ہوا ہے، داڑھی ڈاڑھ سے، بھائی ڈاڑھ یہ ہٹی ہے، داڑھی مانے کیا ہے؟ ڈاڑھ سے جو شروع ہے، وہ لفظ بھی بتا رہا یہاں سے، ایک مٹھی ادھر ایک مٹھی ادھر ایک مٹھی ادھر، اس میں ایک چاول بھی کم کرنا حرام ہے۔ سن لو، دیکھ لو بہشتی زیور حصہ نمبر 11، داڑھی کو منڈانا یا کترانا 1 مٹھی سے کم دونوں حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ مسئلہ بتا دیا، اب چاہے آپ ابھی رکھ لیں یا دعا کرنا شروع کریں، مرنے سے پہلے رکھ لیں، مگر پیشی سے پہلے رکھ لیں۔ یہ نہیں کہتا کہ اور میں ان کو حقیر بھی نہیں سمجھوں گا
کیونکہ حقیر سمجھنا بھی حرام ہے. ہو سکتا ہے ان کا کوئی عمل اللہ کے ہاں قبول ہو سکتا ہے ہمارا کوئی عمل قبول نہ ہو, ہمیں کیا حق ہے, لیکن محبت کا تقاضا یہ ہے کہ پیش کرو. شرعی مسئلہ بتا دو.